शुक्रिया जनाब वज़ीर आज़म। बेसिकली मैं कुछ स्टेटमेंट्स सुनी हैं जी और पढ़ी हैं, और वज़ीर आज़म साहब ने भी उसका जिक्र किया कि एक कैंपेन के तौर पे ये पेश किया जा रहा है कि जी पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करेगा। पहले था कि पाकिस्तान बॉन्ड पे नहीं करेगा, 2-3 महीने उस चक्कर में कौम को बिजी रखा, अब है कि डिफ़ॉल्ट करेगा, कुछ डिफ़ॉल्ट हो चुका है। इस हवाले से मैं चंद गुजारिशात करता हूँ, फिर जो सवालात होंगे मैं हाज़िर हूँ कि सिर्फ आप ये कंपेयर कर लें कि पीटीआई हुकूमत को और इमरान खान को क्या मिला था जब पीएमएल ने गवर्नमेंट छोड़ी थी, और ये कहाँ ये छोड़ के गए हैं। वो कंपैरिजन काफ़ी है। यानी जो महंगाई थी मुल्क में 4.68% थी, फूड इन्फ्लेशन 2% थी, जो जीडीपी ग्रोथ है 6.1% थी, स्टॉक मार्केट साउथ एशिया में बेस्ट परफॉर्मिंग थी, दुनिया में 5वें नंबर पे थी, और आपके जो पॉलिसी रेट है जिससे ऑब्वियसली बिजनेस और मईशत का पहिया चलता है वो 6.5% पे था। ये वो कोर चीज़ें थी जो कि इनको विरसे में मिली, और 25,000 अरब का मजमूई कर्जा था। चूँकि इनको शौक था कि ज़्यादा हायर नंबर दुनिया में जाके ये कहें, तो वो 30,000 अरब था। यानी मजमूई कर्जा और अदायगियाँ, हालांकि अदायगियाँ जो हैं वो प्राइवेट सेक्टर या पब्लिक सेक्टर जो कंपनीज हैं वो पे करनी, वो बजट से पे नहीं होनी। तो चूँकि 30,000 बड़ा नंबर था, ये उसको हर जगह, ये जहाँ भी इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस के लिए गए और फॉरेन विजिट्स किए, सऊदी अरेबिया, यूएई, अमेरिका, हर जगह पे जाके पहली बात ये होती थी कि हम डेट ट्रैप में हैं, और दूसरी बात ये करते थे कि जी यानी हम एक करप्ट नेशन है, या हम करप्शन की बात करते, और फिर तीसरी बात करते हैं हमारे मुल्क में सरमायाकारी करें आप आगे। मेरा ख्याल है कोई बिल्कुल ही अकल से पैदल होगा इन्वेस्टर जो ये सुन के कि पब्लिक हम डेट ट्रैप में हैं, और दूसरा ये कि हम एक करप्ट नेशन है और करप्शन अरूज पे है, और फिर आगे आपके लिए इन्वेस्टमेंट करें। ये मुझे उस लॉजिक की समझ नहीं है। बहरहाल अभी हम कंपेयर कर दें, इन्होंने ये 7 क्लेम किया था, अपने रिकॉर्ड चेक करें कि जी मैं आया, अगर मुझे कौम ने मौका दिया तो मैं 10,000 अरब इन कर्जों से कम करूंगा। 25,000 का जो है 15,000 पे आना था, और जो 30,000 था उसमें 20,000 पे आना था। ये इनकी कमिटमेंट थी कौम के साथ। इलेक्शन में अगर इनको जीत जाते, कहाँ छोड़ा इस हुकूमत ने पाकिस्तान को 2022 में जब हमारी गवर्नमेंट ऑफ यूनिटी आई और मियाँ शवाशी साहब को वज़ारत उज़्मा मिली, इन्फ्लेशन इंतहाई अरूज पे, वो आपके सामने है। रुपए का बेड़ा गर्क कर दिया, उसकी कीमत आधी कर दी। लोगों को खाने की जो अशिया हैं वो उसकी कीमतें, आप पूरी लिस्ट है, किसी चीज़ में 100% से कमी नहीं हुई, और दवाइयों की कीमतें 300 से 400% हुआ। जो असल वादा था कि एक मैं रेवेन्यू डबल करूंगा, कि जी ये इन्होंने तो पीएमएल गवर्नमेंट ने तो 5 साल में डबल किया है, मैं 1 साल में, ये आप ज़रा अपने रिकॉर्ड चेक कर लें, माजी के आपके मौजूद होंगे, 1 साल में करूंगा। बाकायदा उसकी स्क्रीन शॉट चली पूरे पाकिस्तान में। 8,000 करूंगा, इन्होंने 4,000, ज़रा अंडर 4,000 किया। वो 25,000 का कर्जा जो है वो ये 44,000 अरब पे लेके गए। पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन इंक्रीज है। कभी इतनी तेजी के साथ 75,000 साल कर्जा 25,000, और 19,500 का इजाफा सिर्फ 42 महीने में। नंबर 1। नंबर 2, जो 30,000 का कर्जा था वो ये 54,500 अरब पे छोड़ के गए, यानी 24,500 उसमें इजाफा किया। और जो रेवेन्यू का करना था, इनका कोई डिसिप्लिन नहीं था, कोई तैयारी नहीं थी। 1 साल इनको ये फैसला करने में लग गया कि जी हम आईएमएफ में जाएंगे कि नहीं जाएंगे। हमने तो दिनों में 5 दिनों में बजट दिया 2013 में आके, और 1 महीने के अंदर आईएमएफ का प्रोग्राम साइन कर लिया। तो ये अब ये जो रेटोरिक है ये हमें तो नुकसान पहुंचाने की, मेरा ख्याल है कि इनका ये शायद यानी इंटेंशनल या अनइंटेंशनल ये तो अल्लाह को पता है, लेकिन ये ज़रूर था कि हम बिल्कुल तबाही के दहाने पे खड़े थे। और ये बड़ा मुश्किल फैसला था मुस्लिम लीग नून के लीडरशिप से और मियाँ नवाज शरीफ साहब के लिए और शहबाज साहब के लिए कि जी क्या करें, क्योंकि आप सब जी शऊर हैं। लाइनें लगी हुई थी लंदन में टिकटें लेने के लिए। इनके सीनियर 3 लोग थे, सब कहते थे जी ये तो अपने बोझ में चंद महीने और गुजरे, लेकिन वो शायद चंद महीने के बाद पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पाकिस्तान के लिए इकोनॉमिकली आ जाती, जैसी श्रीलंका। शायद इनकी किस्मत वो था,
بہت بڑی قیمت ادا کی، اور ملک سیاست کو، جیسے ابھی وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ سیاست کے اوپر ریاست کو ترجیح دی، اور اس کے نتیجے میں بہت بڑی سیاسی قیمت ادا کی. لیکن کمٹمنٹس کس نے کی تھی؟ وہ پی ٹی آئی نے کی تھی، وہ عمران خان نے کی تھی. انہوں نے ان کمٹمنٹس کو پورا نہیں کیا. پاکستان کی کریڈیبلٹی کو یہ تباہ کرنے والے آج جو مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، جو اس حکومت نے آ کے سب سے پہلے تو وہ ان کی جو کمٹمنٹس کو، تاکہ آئی ایم ایف پروگرام، دیکھیں یہ دنیا میں اب آئی ایم ایف ایک فائنینشیل ڈاکٹر کے طور پہ مانا جاتا ہے. آپ کے ساتھ کوئی دنیا کا ادارہ ڈیل نہیں کرے گا، ورلڈ بینک، آئی ایف سی، آئی بی آر ڈی، ایشین ڈیولپمنٹ بینک، اسلامک ڈیولپمنٹ بینک، AIIB، جب تک آپ ٹریک پہ نہیں ہوں گے. اس ٹریک کے لیے انہوں نے جو کچھ کیا، جاتے جاتے جو لینڈ مائنز بچھائیں، نہ صرف اپنے کمٹمنٹ پوری نہیں کی، جو کمٹمنٹس کی ہوئی تھی اس کو بھی ریورس کر کے چلیں گے. اس سے پاکستان کی کریڈیبلٹی جو ہے نا وہ بہت اروڈ ہوئی. وہ ہر چیز کو وہ شک کی نگاہ سے دیکھتے. ابھی جیسے وزیر اعظم کہہ رہے تھے کہ وہ ان کو، یعنی وہ کہتے ہیں جی ہمیں اب انشور کریں کہ جو کہہ رہے ہیں وہ واقعی سچ ہے، اور وہ واقعی اب کریں گے. تو یہ ایک ہماری بدقسمتی ہے کہ ابھی عروج پہ سیاست، یہ ساری وائبز انٹرنیشنل جاتی ہیں. اب عمران خان کو پتہ نہیں، پتہ کہ نہیں پتہ کہ امریکہ کا یا ویسٹرن کنٹریز کا ڈیٹ ٹو جی ڈی پی کتنا ہے. ڈیٹ کا نمبر از irrelevant. اٹ از ڈیٹ ٹو جی ڈی پی وچ مینس اینڈ وچ میٹرس. وہ امریکہ کا 110% ہے، UK کا کووڈ کے بعد 101% ہے، جاپان کو 257% ہے. آئی کین کوٹ ڈزن آف کنٹریز جو ڈیولپڈ ہیں جن کے 100% زیادہ ہے. وہاں تو کوئی پالیٹیشین یا اپوزیشن اٹھ کے یہ نہیں کہتی کہ ہم ڈیفالٹ کرنے لگے ہیں. لیکن ہمیں بڑا شوق ہے، جب مسلم لیگ نون نے حکومت چھوڑی تو 62% ڈیٹ ٹو جی ڈی پی، آج 72 ہے. تو واٹ از دا پرابلم؟ پرابلم یہ ہے کہ اپنے ملک کو بدنام کرتے ہیں، اور بدنام کرنے کی جو سر فہرست ہے وہ عمران خان نیازی صاحب خود ہیں. ابھی کل میں نے پڑھا کہ آپ کو پتہ چلے گا سرپرائز، اللہ نہ کرے یہ کبھی پاکستان اللہ ڈیفالٹ نہیں کرے گا. ساری 75 ہماری جو ہسٹری ہے اس میں کبھی پاکستان نے الحمدللہ بڑی سے بڑی کمٹمنٹ میں ڈیفالٹ نہیں کیا. میں سمجھتا ہوں کہ بڑے بولڈ فیصلے پچھلے 2 مہینے میں وزیر اعظم نے کیے. ایک کہ ہم پیرس کلب نہیں جائیں گے. بھئی آپ جائیں گے تو ظاہر ہے کہ آپ کس سے بزنس کریں گے؟ ہم بانڈ وقت پہ کریں گے. یہ اس میں شرطیں لگی ہوئی تھی، اور یہ قوم کو یہ باور کروا چکے تھے یہ پیمنٹ نہیں کر سکیں گے. تو میں آپ کے توسط سے یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ڈیفالٹ کا ریٹورک ہے نا، یہ ریٹورک عمران خان کے ساتھ قبر تک تو جائے گا. یہ پاکستان انشاءاللہ ڈیفالٹ نہیں کرے گا. کیونکہ اگر آپ اوبسیسڈ ہو گیا کہ اپنے ملک کا آپ نے بیڑا غرق کرنا ہے، دنیا میں بدنام کرنا ہے، اس کی ریپوٹیشن خراب کرنی ہے، اس کی ریٹنگز خراب کرنی ہے، اس کو یعنی دنیا کے فائنینشلز دنیا میں ورلڈ میں نہیں بزنس کرنے دینا، تو ایسی اسٹیٹمنٹس آر ویری گڈ فار دوز ہو آر یور اینیمیز. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر ایک کو اپنے ملک کا پہلے خیال کرنا چاہیے، اور کوئی ایسی وجہ نہیں ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کرے. الحمدللہ ٹھیک ہے، یہ نہیں ہے کہ جیسے ہمارا 2016 میں ہم بہت زیادہ یعنی کمفرٹیبل تھے، آج تک بھی وہ ریکارڈ نہیں ٹوٹا. $24 بلین کے ہمارے ذخائر تھے، ہمارے قریباً آلموسٹ اس وقت کے 5.5 مہینے کی امپورٹ کا بل ہمارے پاس فارکس ریزروز تھے. اب ہم مینیج کر رہے ہیں چیلنجز، لیکن یہ چیلنجز کیا اس حکومت نے کریٹ کیے ہیں. یہ چیلنج وہ 25,000 کا قرضہ جو 44,000 پہ آپ چھوڑ کے گئے ہیں، یہ ملک کا جو ڈیٹ سروسنگ 1750 ارب سالانہ تھی، آج یہ 4,000 ارب کراس کر چکی ہے، گوئنگ ٹو ٹچ کلوز ٹو 5,000. ہو از ریسپانسبل؟ تو عمران نیازی صاحب، آپ نے ملک کو اس نیچ پہ لا کے کھڑا کیا ہے، اور آپ تو